गुड डे स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट्स, हम पहले नज़्म हम का हिस्सा अव्वल कर चुके हैं। अब हम इसका हिस्सा दोम करेंगे। हिस्सा अव्वल में हम नज़्म हम की पढ़ाई, हर बंद की तशरीह, हर बंद के अल्फाज मायने और उनकी अदायगी सीख चुके हैं। अब हम इसका हिस्सा दोम करेंगे। क्लास 5 के स्टूडेंट्स, बी अलर्ट। अब हम आगे काम करेंगे। मैं चाहती हूँ कि काम शुरू करने से पहले हम एक बार फिर हम की पढ़ाई करते हैं ताकि हमारा रिवीजन भी हो जाएगा और हमें वापस सीखने का मौका भी मिलेगा। तो बच्चों, हम की पढ़ाई करेंगे पहले। तो चलें हम शुरू करते हैं। हम्द। सब है तेरी अता ए खुदा, यूं तो हर शय पे है चश्मे रहमत तेरी, लेकिन इंसान को दी सब पे ये बरतरी। इसको बिनाई दी, इसको दनाई दी, दिल को ताकत, बदन को तवानाई दी। रानुमाई को पैदा किए अंबिया, सब है तेरी अता ए खुदा। आसमां से बरसती हुई बारिशें और ज़मीन से उबलती हुई नेमतें, तेरे ही दर से मिलती हैं सब राहतें। दूर करता है सब की तू ही कुल्फतें, शुक्र तेरा भला किस तरह हो अदा। सब है तेरी अता ए खुदा। जगमगाया हुआ बेकरा आसमां, मौज दर मौज दरिया में आबे रवां। गुंचाए गुल से महकते हुए गुलिस्तां और फलों से लचकती हुई डालियाँ। लहलहाता हुआ सब्ज़ा खुशनुमा, सब है तेरी अता ए खुदा। प्यारे बच्चों, ये नज़्म अनायत अली ख़ान टोंकी ने लिखी थी। हम इसको दूसरी बार पढ़ चुके हैं। आपने ये नज़्म ज़ुबानी याद करनी है। हिस्सा दोम से हम सबसे पहले खाली जगह पुर करेंगे। हिस्सा दोम से हम सबसे पहले खाली जगह पुर करेंगे। तो बच्चों, आए हम और आप मिलकर खाली जगह पुर करते हैं। यूं तो हर शय पे है डैश रहमत तेरी, यूं तो हर शय पे है डैश रहमत तेरी। बच्चों, क्या जवाब आएगा? चश्मे रहमत तेरी। क्या आएगा? चश्मे रहमत तेरी। डैश को ताकत, बदन को तवानाई दी। डैश को ताकत, बदन को तवानाई दी। डैश में बच्चों आएगा दिल को ताकत, बदन को तवानाई दी। दिल को ताकत, बदन को तवानाई दी। वेरी गुड। अब हम तीसरे फिलिंग द ब्लैंक्स पे आएंगे। रानुमाई को पैदा किए, रानुमाई को क्या पैदा किए थे बेटा? जी हाँ, अंबिया पैदा किए थे, अंबिया कराम पैदा किए थे। हमारा चौथा खाली जगह है। गुंचाए गुल से डैश हुए गुलिस्तां। गुंचाए गुल से महके हुए गुलिस्तान। गुंचाए गुल से महके हुए गुलिस्तान। मौज दर मौज डैश में आबे रवां। मौज दर मौज दरिया में आबे रवां। मौज दर मौज डैश में आबे रवां। तो जवाब उसका आएगा दरिया में आबे रवां। लहलहाता हुआ सब्ज़ा खुश, क्या आएगा बच्चों? जी हाँ, खुशनुमा। क्या आएगा? खुशनुमा। खुश लिखा हुआ है, आपने सिर्फ नुमा लिखना है। अब हम दूसरी स्लाइड पे आते हैं।
دیے کے خانوں میں نشان لگا کر مصرع مکمل کیجیے، یعنی آپ نے کالم ملانے ہیں. ٹھیک ہے بچوں، تو ہم 2 کالم میں نے ملائے ہیں، باقی آپ کریں گے. یوں تو ہر شے پہ ہے، یوں تو ہر شے پہ ہے چشم رحمت تیری، یوں تو ہر شے پہ ہے چشم رحمت تیری. رہنمائی کو پیدا کیے انبیاء، رہنمائی کو پیدا کیے انبیاء. پیارے بچوں، 2 میں نے کیے ہیں، باقی کے آپ اپنی کاپی میں لکھیں گے. نظم کے مطابق درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے گا. پیارے بچوں، آپ نے دیکھا میں نے صحیح کے نشان لگائے ہیں، لیکن ہم پھر بھی اس کو مل کے کرتے ہیں. اللہ نے انسان کو سب پر دی سبقت، برتری، کمتری تو نگری. تو اللہ نے انسان کو سب پر کیا دی تھی؟ برتری. کیا دی تھی؟ برتری. کیونکہ اللہ نے تمام مخلوقات پر، تمام چرند پرند پر اور جتنی بھی چیزیں بنائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب پر برتری دی ہے. نعمتوں پر ادا کرنا ہے شکر، قرض، فرض، زر. نعمتوں پر ادا کرنا ہے شکر. ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے. تیسرا، لہلہاتا ہوا سبزہ لگتا ہے. یہ جو سبزہ اتنا خوبصورت لگتا ہے، اتنا رنگین لگتا ہے، تو آنکھوں کو ہمیں جب لہلہاتا ہوا سبزہ دیکھتے ہیں تو کیسا لگتا ہے؟ خوشنما لگتا ہے. ہمارا دل خوش ہوتا ہے ہریالی کو دیکھ کے. جو لہلہاتا ہوئے کھیت کو ہم دیکھتے ہیں، جیسے آپ لوگ اگر مری جاتے ہو تو وہ دیکھتے ہو، اور چاروں طرف ہریالی اور خوبصورت پہاڑ اور دریا، تو وہ آنکھوں کو کیا لگتے ہیں؟ بھلے لگتے ہیں. اس سے دل کیا ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے، خوشنما ہو جاتا ہے. لہلہاتا ہوا سبزہ لگتا ہے رنگین، سادہ، خوشنما یا بدنما. تو پیارے بچوں، اس کا جواب ہے خوشنما. کیا لگتا ہے؟ خوشنما. لہلہاتا ہوا سبزہ لگتا ہے خوشنما. اس کے بعد ہے اللہ سب کی دور کرتا ہے راحتیں، پریشانیاں، آفتیں، کلفتیں. اللہ سب کی دور کرتا ہے راحتیں، پریشانیاں، آفتیں، کلفتیں. جی بچوں، اللہ سب کی دور کرتا ہے کلفتیں. کلفتیں، کلفت کی جمع، اور اس کی مطلب ہے مصیبتیں. تو اللہ سب کی دور کرتا ہے مصیبتیں. پریشانیاں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ بک کے اکارڈنگ اگر ہم چلیں گے تو اللہ سب کی دور کرتا ہے کلفتیں، مصیبتیں، پریشانیاں. آخری ہے، پھلوں کے بوجھ سے ڈالیاں ہیں لچکتی، جھومتی، مچلتی، مہکتی. پھلوں کے بوجھ سے ڈالیاں ہیں لچکتی، جھومتی، مچلتی، مہکتی. جی بچوں، پھلوں کے بوجھ سے ڈالیاں لچکتی ہیں. لچکتی ہیں یعنی نیچے کی طرف آتی ہیں، ان میں لچک پیدا ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، چلیں بچوں، اب ہم آگے بڑھتے ہیں. جی بچوں، درجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیے. آپ کی بک کا پیج بھی میں نے سامنے رکھا ہے تاکہ آپ اس کی مدد سے ان سوالات کے جوابات دے سکیں. جی بچوں، ہماری نظم کے پہلے بند میں انسان کو دی گئی کن نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ جی ہاں، ہمارا پہلا سوال ہے بچوں، نظم کے پہلے بند میں انسان کو دی گئی کن نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ اگر آپ پہلے بند کی طرف دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ شاعر نے نظم میں
पहले बंद में किन किन नेमतों का जिक्र किया? जी हाँ, हमारा जवाब होगा नज़म के पहले बंद में देखने की कुव्वत, अक्ल के सोचने, दिल की ताकत और जिस्म की तवानाई जैसी नेमतों का जिक्र किया गया है। जी बच्चों, आप इसका जवाब इस तरीके से लिखेंगे, नज़म के पहले बंद में देखने की कुव्वत, अक्ल के सोचने, दिल की ताकत और जिस्म की तवानाई जैसी नेमतों का जिक्र किया गया है। जी बच्चों, अब आपको समझ में आ गई होगी कि शायर ने किन नेमतों का जिक्र किया है। हमारा सवाल नंबर 2 है, अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए किसे पैदा किया है? अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए किसे पैदा किया है? जी हाँ बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए अंबिया कराम को पैदा किया है। अल्लाह ताला ने इंसान की रहनुमाई के लिए अंबिया कराम को पैदा किया है। किन को पैदा किया है? अंबिया कराम को पैदा किया है। हमारा तीसरा सवाल है, ज़मीन से उबलती हुई नेमतें से शायर का इशारा किन नेमतों की जानिब है? अब हमें ये बताना है कि जो ज़मीन से उबलती हुई नेमतें थीं, शायर का इशारा किन चीज़ों की तरफ था? तो जी बच्चों, हम इसका जवाब इस तरीके से लिखेंगे, ज़मीन से उबलती हुई नेमतों से शायर का इशारा ज़मीन में उगने वाली अशिया यानी तरह तरह के फल और सब्जियों वगैरह की तरफ है। जो ज़मीन में फल पैदा होते हैं, जो ज़मीन में सब्जियां पैदा होती हैं, शायर का इशारा उनकी तरफ है। तो प्यारे बच्चों, आपको पता है कि ज़मीन में क्या क्या चीज़ें उगती हैं? मिसाल के तौर पे अगर हम फल देखें तो तरबूज, इसकी बेलें लगती हैं ज़मीन के साथ साथ, ठीक है। फिर आलू, मूली, गाजर, ये सब अल्लाह की नेमतें हैं जिनकी तरफ शायर का इशारा था। ठीक है बच्चों, अब हम नज़्म आखिरी सवाल करेंगे। नज़्म के आखिरी बंद में शायर ने किन किन नेमतों का ज़िक्र किया है? तो प्यारे बच्चों, हम देखते हैं कि शायर ने आखिरी बंद में किन किन नेमतों का ज़िक्र किया है। आप बुक की तरफ भी देख सकते हैं तो आपको पता चलेगा। हम इसका जवाब इस तरीके से लिखेंगे, नज़्म के आखिरी बंद में चाँद और सितारों से जगमगाते हुए आसमान, दरियाओं में बहते हुए पानी, फूलों और कलियों से महकते हुए बागात और फलों से लदे हुए दरख्तों जैसी नेमतों का ज़िक्र है। इसके अलावा हरियाली से ज़मीन की खूबसूरती को भी अल्लाह ताला की नेमत के तौर पर बयान किया गया है। जी बच्चों, शायर का इशारा जो था वो जगमगाते हुए आसमान, दरिया में बहते हुए पानी, फूलों और कलियों की तरफ है। इसके अलावा हरियाली पर भी शायर ने अल्लाह ताला की खूबसूरती का ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला ने जो खूबसूरती हमें दरख्तों से, फूलों से दी है, उनकी तरफ भी इशारा किया गया है। वाहिद जमा, प्यारे बच्चों, अभी हम वाहिद जमा करेंगे। आप जानते हैं कि वाहिद एक चीज़ और एक चीज़ से जब ज़्यादा होती है तो वो जमा कहलाता है। यानी दो या दो से ज़्यादा चीज़ें हों तो वो जमा कहलाता है। वाहिद एक चीज़, जमा दो या दो से ज़्यादा चीज़ें हों तो वो जमा कहलाती हैं। अब हम देखेंगे इंसान। इंसान का मतलब एक है। जब हम कहते हैं इंसानों तो उसका मतलब दो या दो से ज़्यादा। तो हमारा पहला लफ्ज़ जो है, वाहिद जो है, वो है इंसान, इंसानों, शै, अशिया, बदन,
ابدان بدن ابدان، راحت راحتیں راحت راحتیں، کلفت کلفتیں. ہم پہلے جب ہم نے الفاظ معائنے کیے ہیں اس میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا جواب میں تھا کلفت. کلفتیں اس کی جمع ہے، ٹھیک ہے. کلفت کلفتیں، کلفتیں کا مطلب مصیبتیں، کلفت کا مطلب مصیبت اور اس کا جمع ہوگا کلفتیں، اور کلفتیں کا مطلب ہے مصیبتیں. تو کلفت اور کلفتیں. ڈالی یعنی ایک ڈالی، اور جب ہم پورے درخت کی ڈالیوں کی بات کرتے ہیں کیونکہ وہ زیادہ ہوتی ہیں تعداد میں تو وہ ڈالیاں، ڈالی یعنی ایک ڈالی. اور جب ہم ڈالیوں کی بات کرتے ہیں پورے درخت کی جو شاخیں ہوتی ہیں وہ ڈالیاں ہوتی ہیں. ہم جب جمع کریں گے تو ڈالیاں، ڈالی ڈالیاں. چلے بچوں آگے بڑھتے ہیں. درجہ ذیل الفاظ کے ہم قافیہ لکھنے ہیں. پیارے بچوں، ایسے الفاظ جو ایک جیسی آواز پیدا کریں انہیں ہم قافیہ کہتے ہیں. ہم نے آپ کی بک سے جو الفاظ لیے ہیں عنایت، عطا، آسمان، سونا. اب آپ دیکھیں لفظ جب عنایت لکھا ہے تو اس کے آخر میں یہ تے یت، اور جب آپ نے اس کا ہم قافیہ لفظ دیکھیں تو اس کے بھی لاسٹ میں میں نے انڈر لائن کیا ہے شکایت، عنایت، شکایت، دنائی، توانائی. آخر میں دیکھیں آپ دنائی، دنائی کا نائی اور توانائی کا بھی نائی. دانائی، توانائی. عطا، عطا، خطا، عطا، خطا. سونا، رونا، سونا، رونا. داخل، شامل، داخل، شامل، داخل، شامل. گھر کا کام ہے بچوں، جملوں میں استعمال کیجئے. بنائی، خوش نما، انبیاء، راحت، برتری. واپس دہرا رہی ہوں، بنائی، خوش نما، انبیاء، راحت، برتری. اسٹے ہوم، اسٹے سیف. پیارے بچوں اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. ہیو اے گڈ ڈے.